अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। आज हम सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड उर्दू 6 का पेज नंबर 90 करेंगे। तो पेज नंबर 90 खोल लीजिए। तो बच्चों पेज नंबर 90 पे हमारे पास चैप्टर है एक मौजूद की कहानी। तो आइए बच्चों पढ़ते हैं। थॉमस एल्वा एडिसन, इसमें हम थॉमस एल्वा एडिसन के बारे में पढ़ेंगे। थॉमस एल्वा एडिसन 11 फरवरी 1847 को मिलान में पैदा हुआ। मिलान अमेरिका की रियासत ओहियो में एक जगह का नाम है। अगरचे वो स्कूल में अच्छा तालिब इल्म साबित ना हुआ, लेकिन ज़िंदगी भर इसकी माँ की उम्दा तरबियत इसके काम आई। थॉमस एडिसन का नाम तो बच्चों आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। वो एक छोटे से अमेरिका के एक छोटे से शहर में एक जगह है मिलान, वहाँ पे ये पैदा हुआ था और ये पढ़ाई लिखाई में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन इसकी माँ की तरबियत जो है इसकी काम आई थी। शुरू ही से उसे नित नए तजुर्बात करने का शौक था। बचपन से ही वो नए नए तजुर्बे किया करता था। अपने घर के तहखाने में उसने एक छोटी सी तजुर्बा गाह बना रखी थी। रेलगाड़ियों पर अखबार फरोख्त करके वो अपना गुजर बसर करता था। फिर एक पुरानी मशीन खरीद कर रेलगाड़ी में ही अखबार छापने शुरू कर दिए। थॉमस एडिसन शुरू में क्या काम करता था? वो अखबार छापने की मशीन से अखबार छापता और उसे बेचा करता था, ठीक है। एक रोज इत्तेफाक से उसके तजुर्बा गाह में फास्फोरस की एक डली फर्श पर गिर पड़ी और चलती गाड़ी में आग लग गई। क्या हुआ? फास्फोरस से जो है चलती गाड़ी में आग लगी। गार्ड ने उसे गुस्से में आकर ये तजुर्बा गाह, प्रेस और सारा सामान अगले स्टेशन पर उठाकर फेंक दिया, ठीक है। गार्ड ने क्या किया कि इसको चलती जो ट्रेन थी उस पे से उतारा, उसका तमाम सामान के साथ उसे स्टेशन पर उतार दिया और एडिसन के कान भी खींचे। वो इस वजह से बाकी तमाम उम्र कानों में तकलीफ महसूस करता रहा। जो गार्ड था उसने उसके कान खींचे, जिसकी वजह से उसके कान में तकलीफ हो गई और ता जिंदगी जो है उसको वो तकलीफ हमेशा महसूस होती रही। एडिसन ने इस वाक़े से हिम्मत नहीं हारी। उसे एक रेलवे स्टेशन पर टेलीग्राफी सीखने का मौका मिल गया और फिर वो टेलीग्राफ ऑपरेटर की हैसियत से मुलाजिम हो गया। वो नहायत अच्छा ऑपरेटर साबित हुआ। रात को वो ड्यूटी देता और दिन भर अपने तजुर्बात में गुम रहता था। उसका काम ये था कि वो हर घंटे एक दूसरे रेलवे मुलाजिम को सिग्नल भेजता था, ठीक है। उसे सिग्नल भेजने का काम करता था और रात में जो है वो अपनी ड्यूटी करता था और दिन भर जो है वो अपने तजुर्बे में मगन रहता था। उसने आसानी के लिए सिग्नल भेजने वाला एक ऐसा आला ईजाद कर लिया जो खुद ब खुद काम करता था। पैगामात वसूल करने के लिए भी इसने एक खुद का रिकॉर्ड तैयार किया। इसी आले से उसे फोटोग्राफ बनाने का ख्याल आया। फिर उसने जो है पैगामात भेजने के लिए जो सिग्नल्स वगैरह भेजने के लिए उसने खुद जो है एक आला ईजाद कर लिया। उसी के थ्रू जो है उसे फ़ोटोग्राफ भी लेने का ख्याल आया। 1869 में एडिसन ने एक ऐसा आला ईजाद किया जो वोट शुमार करता था। फिर इसने एक टेप मशीन बनाई। कुदरत ने उसे हर मैदान में कामयाबी अता की। वो मेहनत करता रहा और उसे कामयाबी मिलती रही। इत्तेफाक से उसे न्यूयॉर्क पहुंचने का मौका मिल गया। वो काम की तलाश में एक ऐसी कंपनी में जा पहुंचा जो बिजली के एक आले के जरिए अपने ग्राहकों को मंडी के भाव भेजा करती थी। वो दफ्तर में बैठा हुआ था कि उसकी मशीन खराब हो गई, लेकिन एडिसन ने जल्द ही उसे दुरुस्त कर दिया। इस वाक़े के बाद उसे मैनेजर मुकर्रर कर दिया गया। अक्टूबर 1869 में एडिसन ने एक इंजीनियर के साथ मिलकर टेलीग्राफ की एक नई मशीन इजाद की जिसे एक कंपनी खरीदना चाहती थी। एडिसन अपने ख्याल में इसके लिए $5000 मांगना चाहता था, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ती। खुदा का करना ये हुआ कि कंपनी ने खुद ही उसे $40,000 दे दिए। इतनी ज़्यादा रकम पाकर उसकी खुशी की इंतहा न रही और वो बेहोश होते होते बचा। ये बात उसने अपने हालात ज़िंदगी में खुद लिखी है, ठीक है। उसने एक ऐसी मशीन बनाई जिसके लिए जो है उसे
$5,000 وہ مانگنا چاہتا تھا، لیکن اس کمپنی نے اسے اس مشین کے $40,000 دیے۔ اتنی رقم مل گئی تو ایڈیسن نے نیو جرسی میں ایک بڑی دکان کھولی جس میں وہ ٹیپ مشین، اس کے پرزے بناتا تھا۔ پھر اس نے ٹیلی گرافی یا تار برقی کے آلات میں اصلاح کی۔ 1876 میں یہ تمام کاروبار چھوڑ کر اس نے فلو پارک میں اپنی مشہور معروف تجربہ گاہ اور ورکشاپ کی بنیاد ڈالی۔ یہاں اس نے سب سے پہلے گراہم بیل کے ایجاد کیے ہوئے ٹیلی فون کو بہتر بنایا، جس سے آواز زیادہ صاف سنائی دینے لگی۔ ٹھیک ہے، اس نے اپنی خود کی شاپ کھولی، ایک ورک شاپ بنائی۔ وہاں پر اس نے گراہم بیل نے ٹیلی فون ایجاد کیا تھا۔ سب سے پہلے اس نے اس ٹیلی فون کو مزید بہتر بنایا اور 1877 میں اس نے فونوگراف ایجاد کیا۔ دنیا اس آلے کو دیکھ کر دنگ رہ گئی، لوگ اسے جادوگر کہنے لگے۔ اتنے آلے ایجاد کر دینے کے بعد ایڈیسن نے بجلی کی روشنی کی طرف توجہ دی۔ اس کی محنت کا نتیجہ ہے کہ آج گاؤں گاؤں بجلی پہنچ چکی ہے اور رات کو بھی دن کا سما رہتا ہے۔ ایڈیسن نے ہی بجلی کا بلب تیار کیا۔ وہ روشنی حاصل کرنے کے لیے کوئی ایسی چیز استعمال کرنا چاہتا تھا جو برقی روح سے چمکے اور ختم نہ ہو۔ اس نے کئی دھاتوں کے تاروں پر تجربات کیے، لیکن اس کی ضرورت کاربن سے پوری ہوئی۔ پھر بانس کا ریشہ اس کام کے لیے موزوں پایا تو اس نے عمدہ بانسوں کی تلاش شروع کر دی۔ اس نے اپنے آدمیوں کو ان علاقوں میں بھیجا جہاں اچھا بانس پیدا ہوتا ہے۔ وہ اپنے تجربات میں کامیاب رہا اور جب پہلی مرتبہ نیو یارک کا شہر بجلی کی روشنی سے جگمگا اٹھا تو اس کی سیر کے لیے دور دراز سے لوگ آئے۔ حکومت کو اسپیشل گاڑیاں چلانا پڑیں۔ ایک مدت سے ایڈیسن کے ذہن میں متحرک تصویروں کا خیال تھا۔ اس نے 2 سال بعد ایک اور مفید چیز ایجاد کی جس کا نام کینٹوگراف رکھا۔ یہ دنیا کا پہلا موشن پکچر کیمرہ تھا جس سے متحرک اشیاء کی تصویریں لی جا سکتی تھیں۔ اس کے بعد کینٹوسکوپ ایجاد ہوا جو موجودہ سینما کی طرف پہلا قدم تھا۔ یہ ایڈیسن کی محنت کا ثمر ہے کہ آج ہم سینما کی تفریح سے دل بہلاتے ہیں۔ ایڈیسن نے وائرلیس پر بھی کچھ تجربے کیے تھے۔ وہ ایسا انتظام کر لیا تھا جس کی مدد سے چلتی گاڑیوں تک پیغامات بھی بھیجے جا سکتے تھے۔ اس نے ایکس رے کا ایک آلہ ایجاد کیا جسے جراحی میں استعمال کیا گیا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران اس نے اپنے ملک یعنی امریکہ کی بحری فوج کے لیے تقریباً 40 مفید چیزیں ایجاد کیں۔ ایڈیسن کی ایجادوں کی فہرست خاصی لمبی ہے۔ خود اس نے اپنی زندگی میں 1300 ایجادات رجسٹر کرائے۔ شاید ہی کوئی میدان ہو جس میں اس نے تجربے نہ کیے ہوں۔ ٹھیک ہے، تو آپ یہ دیکھیں، ایک چھوٹا سا بچہ جسے پڑھائی میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں تھا، لیکن اس نے اپنی محنت سے خود کامیاب ہوا اور اس نے 1300 یعنی 1300 چیزیں رجسٹر کروائیں جو اس نے خود بنائی تھی، خود ایجاد کی تھی۔ 1300 اس کے علاوہ پتہ نہیں اور کتنی چیزیں ہوں گی۔ اس کی زندگی کا آخری دن 18 اکتوبر 1931 تھا۔ اس وقت بھی وہ تحقیقات اور تجربات میں مصروف تھا۔ ملک و قوم نے اس کی قدر کی اور اس کو اپنا محسن جانا۔ ایڈیسن کو خود بھی اپنے ایجادات سے مالی فائدہ پہنچا۔ اس نے ایک کامیاب زندگی گزاری، تمام عمر محنت سے کام کیا۔ اس نے غریبی اور مفلسی کے دن بھی دیکھے اور اچھے دنوں کی قدر کی، اپنا وقت ضائع نہیں کیا اور زندگی بھر انسانیت کی بھلائی کے لیے مختلف ایجادات کی۔ جب ہم اندھیرے کمرے میں روشنی کرتے ہیں یا ٹیلی فون اٹھا کر کسی سے گفتگو کرتے ہیں یا میوزک سن کر اپنے دل کو بہلاتے ہیں تو شاید ہی کسی کو اس موجد کا خیال آتا ہو جس نے دنیا کو بہت سی ایجادات دیں۔ اس نے مرتے دم تک اتنا کام کیا کہ اس کی محنت سے ہم سب آج تک فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں بچوں آپ لوگوں کو یہ چیپٹر سمجھ میں آیا ہوگا اور پسند آیا ہوگا۔ میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ میں مجھے بتانا مت بھولیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔